बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मरने के बाद मुर्दा अपने घर वालों को कितने साल तक याद करता है और रोता है, जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिए। दुनिया और आखिरत के बाद एक और आलम है जिसको बरज़ख कहते हैं। मरने के बाद और क़यामत से पहले तमाम इंसो जिन की अरवाह को हस्बे मुरातब इसमें रहना होता है और रूह कहीं भी हो जिस्म के साथ इसका ताल्लुक़ रहता है। कब्र पर आने वाले को पहचानती है और ये कहना कि फ़लाँ की रूह फ़लाँ के अंदर चली गई या इसने दोबारा जन्म लिया, ये अकीदा कुरान और हदीस के ख़िलाफ़ है। हदीस शरीफ में है कि जब मुसलमान मरता है इसकी राह खोल दी जाती है कि जहाँ चाहे जाए। सईद बिन मुसीब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है, हज़रत सलमान फ़ारसी अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बहम मिले, एक दूसरे से कहा कि अगर मुझसे पहले कोई इंतकाल करे तो मुझे ख़बर देना कि वहाँ क्या पेश आया है। कहा गया ज़िंदा और मुर्दे भी मिलते हैं, यानी फरमाया हाँ, मुसलमान की रूह जन्नत में होती है, इन्हें इख्तियार होता है जहाँ चाहे जाएं। क्या मरने के बाद मुर्दे अपने घर वालों को याद करते हैं? देखिए, जब किसी इंसान का इंतकाल हो जाता है तो वो मरने वाले शख्स को यह मालूम होता है कि हम इस दुनिया से मुंतकिल होकर इस दुनिया में यानी आलम बरज़ख में आ गए हैं और इसको ये सारी चीज़ें याद होती हैं कि हमारा घर है, मकान है, रिश्तेदार हैं, अजीज़ व कारब हैं और हमारे बहन भाई हैं और हमारी एक फैमिली है। और यहाँ तक कि जब इस मुर्दे की रूह निकल जाती है, जब इसको दफनाया जा रहा होता है, तो फिर इस वक्त वो मुर्दा अपनी आँखों से सारी चीज़ें देख भी रहा होता है, यानी कि इसकी जो रूह होती है वो इन सारी चीज़ों को देख रही होती है और इसको ये पता होता है कि अब हमें कफन पहनाया जा रहा है और अब हमारे जनाजे को उठाया जा रहा है। लिहाजा नेक बंदा तो यहाँ तक कहता है कि जब इसके जनाजे को लोग उठाते हैं तो वो कहता है कि ए लोगों, जल्दी मुझे लेकर कब्रिस्तान की तरफ चलो और बहुत जल्द मुझे मेरे असली ठिकाने में यानी कब्र के अंदर पहुंचा दो, क्योंकि इसको मौत पर ही पता चल जाता है कि इसका आगे होने वाला क्या है, यानी आगे आने वाले जो मरहले हैं वो अच्छे हैं, इसके लिए आसान है या सख्त हैं, मुश्किल हैं, इसको पहले से पता हो जाता है। क्योंकि रूह निकलते वक्त की जो सख्ती है, रूह निकलने की इससे मुर्दे को महसूस हो जाता है। तो मोमिन बंदा कहता है मुझे जल्दी लेकर चलो और मुझे कब्र के अंदर उतार दो, मेरे असली ठिकाने तक पहुंचा दो, क्योंकि आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया दुनिया मोमन की कैद खाना है, काफिर के लिए जन्नत है। और जो गुनाहगार फासिक फाजिर बेनमाजी इंसान होता है वो चीख चीख कर यह कहने की कोशिश करता है कि मुझे कहाँ लेकर जा रहे हो। ऐ मेरे बच्चों, अपनी फैमिली से कहता है कि मैंने अपने बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा कमाया और इनके लिए घर मकान बनाया और अब तुम हमें हमारे घर से निकाल कर मेरी कब्र कोठड़ी के अंदर कहाँ डालने जा रहे हो। इसे बहुत घबराहट हो रही होती है तो वो अपनी ज़बान हाल से कहने की कोशिश करता है कि ए लोगों, मुझे मत लेकर जाओ। बहरहाल इसको जब कब्र के अंदर रख दिया जाता है तो इसको ये पता होता है कि अब हम कब्र के अंदर हैं और हमारी फैमिली हमारी पहली दुनिया में जिसमें हम पहले थे वहाँ हमारी फैमिली और हमारे रिश्तेदार मौजूद हैं। यहाँ तक कि जब कोई इंसान अपने किसी मुर्दे की कब्र पे जाता है तो वो मुर्दा इस कब्र पे आने वाले को पहचान भी लेता है कि ये हमारा फ़लाँ शख्स है। अगर बाप कब्र के अंदर है तो वो पहचान लेता है कि हमारी कब्र पे आया हुआ ये हमारा बेटा है, हमारा भाई है, हमारा रिश्तेदार है। लेकिन अगर वो अपने गुनाहों की वजह से सज़ा भुगत रहा होता है कब्र में तो फिर वो पहचान कर भी इसका कोई तवज्जो और ध्यान इसकी तरफ नहीं होता। अच्छा, आप कब्र पर जाते हैं तो क्या कहते हैं कि अस्सलामुअलैकुम या अलल कबूर, ए कब्र वालों तुम पर सलामती हो। इससे मुराद वो फरिश्ते हैं जो कब्र के अंदर हैं और वो मुर्दे जो कब्र के अंदर हैं। इसको ये चीज़ पता होती है, वो फिर वहाँ से याद भी कर रहा होता है। अपने घर वालों को जब वो याद करता है
اور آقا علیہ السلام نے فرمایا، بخاری کی حدیث ہے، جب کوئی شخص اپنے کسی مرحوم کے لیے، مردے کے لیے ایصال ثواب کرتا ہے تو جب اس کے لیے وہ تحفہ بنا کر اس کو پیش کیا جاتا ہے تو وہ بہت بڑا خوش ہوتا ہے، اور اس کو ایسی خوشی ملتی ہے اس وقت اس سے پہلے ایسی خوشی اسے کبھی ملی ہوئی نہیں ہوتی۔ جب کوئی بندہ کسی کے لیے ایصال ثواب کرتا ہے جو اس وقت اس کو خوشی ملتی ہے تو بہت زیادہ خوش ہوتا ہے، تو بہرحال وہ اپنے گھر والوں کو یاد کرتا ہے۔ جو گناہ گار بندہ ہوتا ہے اسے یہ دنیا بہت یاد آتی ہے کہ ہم بہت عیش کی زندگی میں تھے، کیونکہ اس کے لیے وہ جنت تھی۔ گناہ گار کے لیے تو وہ بڑا عیش کا مقام تھا۔ وہ سوچتا ہے جو ہماری وہ زندگی تھی دنیا والی، وہ اس زندگی کو بہت یاد کرتا ہے، لیکن جو نیک بندہ ہوتا ہے تو اس کے لیے دنیا قید خانہ ہوتی ہے، اور جو قبر عالم کی جو زندگی ہے، یعنی قبر کی زندگی جو ہے برزخی زندگی ہے، وہ اس کے لیے جنت والی زندگی ہوتی ہے، کیونکہ اس کے لیے قبر میں جنت کا بچھونا بچھا دیا جاتا ہے۔ نیک بندے کے لیے قبر میں جنت کی کھڑکی کو کھول دیا جاتا ہے، اس کو جنت کا لباس پہنا دیا جاتا ہے، جنت کی خوشبوئیں قبر کے اندر محسوس کرتا ہے۔ وہ نیک انسان جو نیک مردہ ہوتا ہے وہ بڑی راحتوں میں ہوتا ہے، تو اس کے بعد اس کو دنیا کی کسی طرح کی کوئی ٹینشن، کوئی فکر پریشان نہیں کرتی۔ اب وہ اپنی اس زندگی میں ہوتا ہے جس میں اس کا اصلی ٹھکانہ ہے، تو وہ اس میں خوش رہتا ہے۔ اور کچھ نیک لوگ ایسے ہوتے ہیں جب ان کا انتقال ہوتا ہے تو ان کو ایسے سلا دیا جاتا ہے کہ جیسے نئی نویلی دلہن ہوتی، کچھ کی روحیں پرندوں کی فوٹو میں ہوتی ہیں۔ تو بہرحال نیک بندہ جو ہے وہ بڑی عیش و آرام کی زندگی بسر کرتا ہے، اور اسے دنیا کی کسی طرح کی کوئی فکر نہیں ہوتی۔ اور جو گناہ گار بندہ ہوتا ہے اس کو یہ دنیا بھی بہت یاد آتی ہے، اور وہ قبر کی سختیوں سے بہت پریشان ہوتا ہے۔ بہرحال جو اصل چیز ہے وہ عمل ہے، عمل پر یہ ساری چیزیں ہیں۔ اگر انسان کے عمل اچھے ہیں تو موت سے اچھا عمل کوئی نہیں، اور اگر انسان کے عمل خراب ہیں تو موت سے برا اس کے لیے پیغام کوئی نہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، تم اپنے رب سے گڑ گڑا کر اور آہستہ دونوں طریقوں سے دعا کیا کرو، بے شک وہ حد سے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ نماز جنازہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جس مسلمان میت کی نماز جنازہ 40 نمازی ادا کرے جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے، تو اللہ تعالیٰ اس میت کے حق میں ان کی سفارش کو ضرور قبول فرماتا ہے۔ دوسری روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جس میت کی نماز جنازہ امت مسلمہ کے 100 فرد ادا کر کے اس کی شفاعت کرتے ہیں تو ان کی سفارش اس میت کے حق میں قبول کی جاتی ہے۔ امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، نماز جنازہ کا مقصد میت کے لیے دعا ہے۔ قبر کے پاس کھڑے ہو کر دعا اور طلب مغفرت کرنا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب میت کو قبر میں رکھتے تو فرماتے، بسم اللہ و علی سنت رسول اللہ، اللہ تعالیٰ کے نام سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر۔ نیز حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میت کی تدفین سے فارغ ہوتے تو قبر پر کھڑے ہو کر فرماتے ہیں، اپنے بھائی کے لیے مغفرت کی طلب کرو اور اس کی ثابت قدمی مانگو، اس لیے کہ ابھی اس سے سوال کیا جائے گا۔ تو اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ تبارک تعالی ہم تمام لوگوں کو خوب اچھے اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔